अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, आदाब दोस्तों, गुड इवनिंग, वेरेवर यू आर, होप कि आप सब खैरियत से हैं। मैं हूं आसिम सईद। आइए देखते हैं आज दिन भर क्या हुआ। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमतों ने तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए अहम इकदामात का ऐलान किया है। इन सूबाई हुकूमतों ने मार्केटों, रेस्टोरेंटों और शादी हॉल्स की बंदिश के औकात कार मुकर्रर किए हैं ताकि तवानाई की खपत को कम किया जा सके। ये फैसला मुल्क भर में तवानाई की बचत की कौमी मुहिम के तनाजुर में सामने आया है, जिसका मकसद मुआशी दबाव और बिजली की किल्लत पर काबू पाना है। इन इकदामात से कारोबारी सरगर्मियाँ और अवामी ज़िंदगी किस हद तक मुतासिर होंगी, ये आने वाले दिनों में वाज़ेह होगा। पाकिस्तान इस वक्त शदीद तवानाई के बहरान का शिकार है, जहां बिजली की तलब और रसद में बहुत बड़ा फर्क पाया जाता है। ये बहरान न सिर्फ सनतों को मुतासिर कर रहा है, बल्कि घरेलू सारिफीन को भी तवील लोड शेडिंग का सामना करना पड़ रहा है। तवानाई के शोबे में जारी गर्दिशी कर्जे और ईंधन की बढ़ती हुई कीमतें सूरत हाल को मजीद गंभीर बना रही हैं। इसके नतीजे में मुल्क की मईशत पर दबाव बढ़ रहा है और रोज़मर्रा के मामूलात भी शदीद मुतासिर हो रहे हैं। सूबाई हुकूमतों का कहना है कि ये इकदामात तवानाई के कौमी मंसूबे का हिस्सा हैं और मुल्क को दरपेश माशी चैलेंजेस से निमटने के लिए ज़रूरी हैं। वज़ीर आज़म की हिदायत पर वफाकी हुकूमत ने हाल ही में एक कौमी तवानाई बचत प्लान की मंजूरी दी थी, जिसका मकसद तवानाई की बचत के ज़रिए अरबों रुपए की लागत को कम करना है। बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ने इस मंसूबे पर अमल दरामद में पेशकदमी की है ताकि दीगर सूबों के लिए एक मिसाल कायम की जा सके। ये फैसले पायदार तवानाई के इस्तेमाल की हौसला अफजायाती तहफ़्फ़ुज़ के लिए भी अहम हैं। बलूचिस्तान के महकमा दाखिला की जानिब से जारी करदा नोटिफिकेशन के मुताबिक सूबे भर की तमाम मार्केटें और शॉपिंग सेंटर्स रात 9 बजे बंद हो जाएंगे। रेस्तोरां, होटल और चाय खाने रात 10 बजे तक अपना कारोबार जारी रख सकेंगे, जबकि शादी हॉल्स को रात 10 बजे तक तमाम तकरीबात ख़त्म करने का पाबंद किया गया है। ये पाबंदियां फौरी तौर पर नाफिजुल अमल हो चुकी हैं और इन पर सख्ती से अमल दरामद यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी ताकि अहकामात की पासदारी हो। इसी तरह खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने भी तवानाई बचत के ऐसे ही इक़दामात का ऐलान किया है। सूबे में तमाम मार्केटें और तिजारती मराकज़ रात 10 बजे बंद करने का हुक्म दिया गया है, जबकि रेस्टोरेंट और फूड पॉइंट्स रात 11 बजे तक खुले रह सकेंगे। शादी हॉल्स के लिए भी रात 11 बजे तक तकरीबात ख़त्म करने की हद मुकर्रर की गई है, जो बलूचिस्तान से 1 घंटा ज़्यादा है। ये नोटिफिकेशन भी फौरी तौर पर नाफिजुल अमल है और मुताल्लिका हुक्काम को इस पर सख्ती से अमल दरामद करने का हुक्म दिया गया है। हुकूमती नोटिफिकेशन में चंद ज़रूरी खिदमात और इदारों को इन पाबंदियों से मुस्तस्ना करार दिया गया है। हस्पताल, मेडिकल स्टोर्स, पेट्रोल पंप्स और दूध दही की दुकानें मुकर्ररा औकात के बाद भी खुली रह सकेंगी। इसके अलावा सब्जी, फल और गोश्त की दुकानों को भी मखसूस औकात में काम करने की इजाज़त होगी। ये इस्तिस्ना शहरियों को ज़रूरी अशियाए खुर्रनोश और खिदमात की फराहमी में तसलसल बरकरार रखने के लिए दिया गया है ताकि रोज़मर्रा की ज़िंदगी मुतासिर ना हो। इन नए औकात कार का सबसे ज्यादा असर बिलाशुबा कारोबारी बिरादरी पर पड़ेगा। मार्केटों और रेस्तराओं की जल्द बंदिश से शाम के औकात में होने वाली तिजारत में कमी आ सकती है। खास तौर पर वो कारोबार जो देर रात तक चलते हैं, जैसे कि तफरीही मकामात और फैशन आउटलेट्स, उन्हें शदीद नुकसान का सामना करना पड़ सकता है। कारोबारी हजरात को अपनी हिकमत अमलियों में तब्दीली लाना होगी ताकि कम वक्त में ज्यादा से ज्यादा ग्राहकों को रागिब किया जा सके और मुनाफे को बरकरार रखा जा सके। शादी हॉल्स की बंदिश का मुकर्ररा वक्त भी शादी की तकरीबात और उससे मुंसलिक कारोबार को मुतासिर करेगा। पाकिस्तान में शादी की तकरीबात अक्सर देर रात तक जारी रहती है और अब उन्हें वक्त से पहले समेटना होगा। केटरिंग, इवेंट मैनेजमेंट, डेकोरेशन और फोटोग्राफी जैसे शोबे इससे बराह रास्त मुतासिर होंगे। इस तब्दीली से खानदानी और समाजी रिवायात में भी एक नई तर्ज अमल को अपनाने की ज़रूरत पेश आएगी, जिसमें तकरीबात का वक्त तब्दील करना पड़ेगा। अवामी सतह पर इन इक़दामात पर मिले जुले रद्द अमल का इजहार किया जा रहा है। कुछ शहरी इसे तवानाई बचत के लिए एक ज़रूरी कदम करार दे रहे हैं, जबकि दीगर इसे अपने रोज़मर्रा के मामूलात में मुदाखलत तसव्वुर कर रहे हैं। ख़ास तौर पर वो लोग जो शाम के औकात में ख़रीदारी या तफरीह के लिए निकलते हैं, उन्हें मुश्किलात का सामना हो सकता है। हुकूमत के लिए इन इक़दामात पर अमल दरामद को यकीनी बनाना और आवाम को एतमाद में लेना एक बड़ा चैलेंज होगा ताकि तामील को यकीनी बनाया जा सके। मुख्तसर मुद्दत में इन पाबंदियों से माशी सरगर्मियों में कुछ सुस्ती आ सकती है। शाम के औकात में कम होने वाली कारोबारी सरगर्मियां रोज़गार के मौक़े पर भी असरअंदाज हो सकती हैं। छोटी दुकानें और स्ट्रीट वेंडर्स, जिनका ज़्यादातर कारोबार रात गए होता है, उन्हें सबसे ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ सकता है।
حکومت کو اس کے ممکنہ منفی معاشی اثرات کا جائزہ لینا ہوگا اور متبادل حکمت عملیوں پر غور کرنا ہوگا تاکہ چھوٹے کاروباروں کو سہارا دیا جا سکے۔ طویل مدت میں اگر یہ اقدامات مؤثر ثابت ہوئے تو قومی خزانے پر توانائی کی بچت کا مثبت اثر پڑے گا۔ حکام کا اندازہ ہے کہ ان اقدامات سے سالانہ اربوں روپے کی بچت ممکن ہو سکے گی، جو ملکی معیشت کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ توانائی کی کم کھپت درآمدی بل میں بھی کمی لائے گی، جس سے زر مبادلہ کے ذخائر پر دباؤ کم ہوگا۔ یہ بچتیں ملک کو توانائی کے شعبے میں خود کفیل بنانے کی جانب ایک اہم قدم ثابت ہو سکتی ہیں اور پائیدار ترقی کو فروغ دیں گی۔ یہ بات قابل ذکر ہے کہ دیگر صوبوں میں بھی توانائی بچت کے ایسے ہی منصوبوں پر غور کیا جا رہا ہے۔ وفاقی حکومت نے ملک بھر میں ایک قومی توانائی بچت پلان متعارف کرایا ہے، جس میں تمام صوبوں کو شامل کیا گیا ہے۔ سندھ اور پنجاب میں بھی اس حوالے سے مشاورت جاری ہے اور توقع ہے کہ وہ بھی جلد ہی ایسے ہی اقدامات کا اعلان کریں گے۔ ایک مربوط قومی حکمت عملی کے تحت ہی توانائی بحران پر مکمل قابو پایا جا سکتا ہے تاکہ ملک گیر سطح پر مثبت نتائج حاصل ہوں۔ معاشی ماہرین کا کہنا ہے کہ توانائی بچت کے یہ اقدامات اپنی جگہ اہم ہیں، لیکن یہ مسئلہ کا مکمل حل نہیں۔ ان کے نزدیک توانائی کے شعبے میں ڈھانچہ جاتی اصلاحات اور متبادل توانائی کے ذرائع پر سرمایہ کاری انتہائی ضروری ہے۔ ماہرین نے خبردار کیا ہے کہ اگر محض اوقات کار میں تبدیلی کو ہی حل سمجھا گیا تو یہ صرف وقتی فائدہ دے گا۔ طویل مدتی منصوبے اور حکمت عملی کے بغیر پائیدار حل ممکن نہیں، جو ملک کو واقعی توانائی بحران سے نکال سکے۔ توانائی کے شعبے سے وابستہ ماہرین اس بات پر زور دیتے ہیں کہ پاکستان کو اپنی بجلی کی پیداوار کی صلاحیت بڑھانے اور ٹرانسمیشن لائنوں کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ شمسی اور ہوا سے بجلی پیدا کرنے کے منصوبوں پر تیزی سے کام کرنے کی سفارش کی جا رہی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ جب تک بجلی کی پیداوار میں خود کفالت حاصل نہیں کی جاتی، ایسے چھوٹے موٹے اقدامات صرف عارضی راحت فراہم کر سکتے ہیں۔ صارفین کو بھی توانائی کے مؤثر استعمال کی تربیت دینا ضروری ہے تاکہ مجموعی بچت میں اضافہ ہو۔ صوبائی حکومتیں ان اقدامات کو قومی مفاد میں قرار دے رہی ہیں اور عوام سے تعاون کی اپیل کر رہی ہیں۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ مشکل فیصلے ملک کی پائیدار ترقی اور مستقبل کے لیے ناگزیر ہیں۔ حکومت کا ارادہ ہے کہ توانائی بچت کے حوالے سے عوامی شعور بیداری کی مہم بھی چلائی جائے گی تاکہ شہری بھی اپنی سطح پر بجلی کی کھپت کم کر سکیں۔ مستقبل میں مزید ایسے اقدامات متعارف کروائے جا سکتے ہیں جن کا مقصد توانائی کے وسائل کا بہتر انتظام کرنا ہے اور قوم کو توانائی کے بحران سے نجات دلانا ہے۔ ان اقدامات کی کامیابی کا دار و مدار صرف حکومتی پابندیوں پر نہیں بلکہ عوامی تعاون اور شعور پر بھی ہے۔ اگر شہری اپنی ذاتی سطح پر بجلی کے غیر ضروری استعمال سے گریز کریں تو اس کے مثبت اثرات بہت وسیع ہو سکتے ہیں۔ گھروں اور دفاتر میں توانائی بچت کے آلات کا استعمال اور غیر ضروری لائٹس و پنکھے بند رکھنا بھی بہت اہمیت رکھتا ہے۔ حکومت کو چاہیے کہ وہ اس حوالے سے ایک جامع آگاہی مہم چلائے تاکہ عوام بھی اس قومی کوشش کا حصہ بنے اور اپنی ذمہ داریوں کو محسوس کریں۔ ان اقدامات پر سختی سے عمل درآمد کروانا حکام کے لیے ایک بڑا چیلنج ہوگا۔ نفاذ کے عمل میں شفافیت اور غیر امتیازی سلوک کو یقینی بنانا ضروری ہے تاکہ کاروباری برادری میں بے چینی پیدا نہ ہو۔ خلاف ورزی کرنے والوں کے خلاف مقررہ ضابطوں کے تحت کارروائی ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ کاروباریوں کو مناسب سہولیات بھی فراہم کی جائیں۔ حکومت کو متعلقہ محکموں کو مکمل اختیار اور وسائل مہیا کرنے ہوں گے تاکہ وہ اپنا کام بخوبی انجام دے سکیں اور قواعد و ضوابط پر عمل درآمد یقینی بنائیں۔ یہ نئے اوقات کار نہ صرف معاشی بلکہ سماجی زندگی پر بھی گہرے اثرات مرتب کریں گے۔ لوگ اپنی خریداری، تفریح اور سماجی سرگرمیوں کے اوقات کو دوبارہ ترتیب دینے پر مجبور ہوں گے۔ یہ ممکن ہے کہ لوگ شام کے بجائے دن کے وقت زیادہ سرگرم نظر آئیں، جس سے ایک نیا سماجی پیٹرن تشکیل پائے گا۔ طویل مدت میں یہ تبدیلیاں لوگوں کے طرز زندگی کا حصہ بن سکتی ہیں اور توانائی کے بچت کی عادت کو فروغ دے سکتی ہیں، جس سے ایک زیادہ پائیدار معاشرہ جنم لے گا۔ پاکستان کو توانائی کے بحران سے نکلنے کے لیے ایک ٹھوس اور طویل مدتی منصوبہ بندی کی ضرورت ہے۔ صرف وقتی اقدامات پر انحصار کرنے کے بجائے شمسی توانائی، پن بجلی اور ہوا سے بجلی کی پیداوار جیسے ذرائع کو فروغ دینا ہوگا۔ توانائی کے بنیادی ڈھانچے کو جدید بنانا اور ٹیکنالوجی کا استعمال کرتے ہوئے نقصانات کو کم کرنا بھی ضروری ہے۔ ان اقدامات سے ہی پاکستان مستقبل میں توانائی کے شعبے میں خود انحصاری حاصل کر سکے گا اور پائیدار ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکے گا۔ آخر میں یہ اقدامات ایک بڑے نقومی مقصد کا حصہ ہیں
जिस का मकसद पाकिस्तान को तवानाई के बहरान से निकालना है। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा ने इस हवाले से पेशकदमी की है और अब ये देखना होगा कि ये हिकमत अमली कितनी कामयाब साबित होती है। इन इक़दामात की कामयाबी के लिए हुकूमत, कारोबारी बिरादरी और आवाम का ताउन नागुज़ीर है। अगर आप ताज़ा खबरों से बाखबर रहना चाहते हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। खुदा हाफिज़, बहुत शुक्रिया।